बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी आज की इस वीडियो का टॉपिक है अल्लाह ताला मुफसिदों को नापसंद रखता है। अल्लाह ताला कुरान पाक में पारा नंबर 20 सूरह अल-कसस की आयत नंबर 76 से 78 में फरमाता है, कारून था तो कौम मूसा से, लेकिन उन पर जुल्म करने लगा था। हमने उसे इस कदर ख़जाने दे रखे थे कि कई कई ताकतवर लोग बामुश्किल उसकी कुंजियां उठा सकते थे। एक बार उसकी कौम ने उससे कहा कि इतरा मत, अल्लाह ताला इतराने वालों से मोहब्बत नहीं रखता, और जो कुछ अल्लाह ताला ने तुझे दे रखा है उसमें से आखिरत के घर की तलाश भी रख, और अपने दुनियावी हिस्से को भी ना भूल। और जैसे कि अल्लाह ने तेरे साथ एहसान किया, तू भी अच्छा सलूक कर और मुल्क में फसाद का ख्वाह ना हो। यकीन मान कि अल्लाह मुफसिदों को नापसंद रखता है। तो कारून ने कहा, ये सब कुछ मुझे मेरी अपनी समझ की बिना पर ही दिया गया है। क्या उसे अब तक ये नहीं मालूम कि अल्लाह ताला ने उससे पहले बहुत से बस्ती वालों को गारत कर दिया, और जो उससे बहुत ज़्यादा कुव्वत वाले और बहुत बड़ी जमा पूंजी वाले थे, और गुनहगारों से उनके गुनाहों की बाज़पुर्स ऐसे वक्त नहीं की जाती। इन आयत मुबारका से पता चलता है कि यहाँ पर कुफार मक्का के उसी उज़र के उसमें ये वाक़या बयान किया जा रहा है कि जिसमें उन्होंने ये बात मलहूज़े हाथे रखी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत से कौमी मुफाद पर ज़रब लगने का ख़तरा ज़ाहिर किया था। वो दरअसल मक्के के बड़े बड़े सरमायादार लोग थे, जिन्हें बैनुल अक़वामी तजारत और सूद ख्वारी ने कानून वक्त बना रखा था। ये लोग अपनी जगह ये समझे बैठे थे कि असल हक़ ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा दौलत समेटो, और इस मकसद से जिस चीज़ पर भी आँच आने का अंदेशा हो वो सरासर बातिल है, जिसे किसी हाल में कबूल नहीं किया जा सकता। दूसरी तरफ अवामुन नास दौलत के उन मीनारों को आरजू भरी निगाहों से देखते थे, और उनकी गायत तमन्ना बस यही थी कि जिस बुलंदी पर ये लोग पहुँचे हुए हैं, काश हम भी यहाँ तक पहुँच सके। इस ज़र परस्ती के माहौल में ये दलील बड़ी वज़नी समझी जा रही थी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तौहीद आखिरत और जिस ज़ाब्ते अखलाक की दावत दे रहे हैं उसे मान लिया जाए। तो कुरैश की अज़मत का ये फलकबोस जो असर था वो बिल्कुल गिरने के करीब था, और तजारती कारोबार तो दरकिनार जीने तक के लाले पड़ रहे थे। कारून, जिसका नाम बाइबल और तलमूद में कोरह बयान किया गया है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का चचा ज़ाद भाई था। बाइबल की किताब खुरूज में जो नसबनामा दर्ज है, उसकी रूह से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और कारून के वालिद बाहम सगे भाई थे। कुरान मजीद में दूसरी जगह यह भी बताया गया है कि यह शख्स बनी इसराइल में से होने के बावजूद फ़िरौन के साथ जा मिला था, और उसका मुकर्रब बनकर इस हद तक पहुंच चुका था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दावत के मुकाबले में फ़िरौन की बात को तरजीह देता था। और यह कि फ़िरौन के साथ जो दो बड़े सरगने थे, उनमें से ये एक था। हमने मूसा को अपनी निशानियों और खुली दलील के साथ फ़िरौन, हामान और कारून की तरफ भेजा, लेकिन उन्होंने कहा कि ये जादूगर और सख्त झूठा है। इससे ये वाज़ेह हो जाता है कि कारून अपनी कौम से बागी होकर इस दुश्मन ताकत का हिस्सा बन गया था, जो बनी इसराइल को जड़े बुनियाद से ख़त्म करने पर तुली हुई थी। और इस कौम गद्दारी की बदौलत उसने फ़िरौन सल्तनत में ये मर्तबा हासिल कर लिया था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरौन के अलावा जिन दो बड़ी हस्तियों की तरफ भेजी गई थी, उनमें से फ़िरौन का एक वज़ीर हामान और ये एक इसराइली सेठ, जिनका ख़ास तौर पर नाम लेने की ज़रूरत ना थी। कारून की ये पोजीशन सूरह अनकबूत में भी है। बाइबल में जो इसका किस्सा बयान किया गया है, उसमें इस शख्स की दौलत का कोई जिक्र नहीं, मगर यहूदी रवायात ये बताती हैं कि ये शख्स गैर मामूली दौलत का मालिक था। हत्ता कि इसके जो ख़जाने उसकी कुंजियाँ उठाने के लिए 300 खच्चर दरकार थे। इसके पास बहुत दौलत थी, बहुत माल और असबाब इसने जमा किया हुआ था। और इसके ऊपर जब लोगों ने उसे ये कहा कि अल्लाह ताला ने जो कुछ तुझे दे रखा है उससे तू आखिरत का भी घर तलाश कर, यानी अपने दुनियावी हिस्से को तो तरजीह ना दे, बल्कि इससे आखिरत भी कमा।
جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے تیرے ساتھ احسان کیا ہے تو بھی اچھا سلوک کر اور ملک میں فساد برپا نہ کر، اور اللہ تعالیٰ فسادیوں کو تو کبھی بھی پسند نہیں کرتا۔ تو قارون نے کہا، بلکہ اس نے تکبر سے کہا کہ ایک یہ کہ جو بھی میں نے پایا ہے وہ صرف اور صرف میری قابلیت کی وجہ سے مجھے ملا ہے، وہ کوئی فضل نہیں ہے، اور جو احسان کے طور پر اگر کسی نے مجھے دیا ہو تو کیا میں اس کا شکریہ اس طرح ادا کروں کہ جن نااہل لوگوں کو کچھ نہیں دیا گیا انہیں میں فضل و احسان کے طور پر اس میں سے کچھ دوں، ان کو خیر خیرات اس غرض سے دوں کہ یہ فضل مجھ سے نہ چھین لیا جائے۔ اور اس کا دوسرا مطلب تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ میرے نزدیک تو خدا نے جو دولت مجھے دی ہے وہ میرے صاف کی وجہ سے مجھے دی ہے، یعنی اس کا مطلب ہے کہ اگر میں اس کی نظر میں ایک پسندیدہ انسان نہ ہوتا اور ایک پسندیدہ اور محبوب شخص نہ ہوتا تو وہ یہ مجھے کیوں دیتا۔ مجھ پر اس کی نعمتوں کی بارش ہونے کی دلیل یہ اس بات کی دلیل ہے کہ میں اس کا محبوب ہوں، اور یہ کہ میری روش بھی اس کو پسند ہے، اور اس میں یہ بھی کہ یہ شخص جو بڑا عالم اور فاضل بنا ہوا تھا اور اپنی قابلیت پہ جو گھمنڈ کر رہا تھا اور جو بھی وہ کہہ رہا تھا، اس میں کیا اس کے ذہن میں کبھی یہ بات نہیں آئی کہ اس سے پہلے بھی بہت سارے لوگ حشمت اور طاقت والے گزر چکے ہیں اور بہت زیادہ پونجی والے تھے، یعنی ان کے پاس بہت کچھ تھا، تو کیا اللہ تعالیٰ نے ان کو تباہ و برباد نہیں کر دیا؟ یہ اس کے ذہن میں نہیں آیا۔ اور یہ کہ اگر اتنا مال و اسباب اس عروج کی ضمانت ہے، کہ اگر یہ اس چیز کی ضمانت ہے کہ یہ عروج کی نشانی ہے کہ اگر انسان کے پاس بہت زیادہ مال و دولت ہے، تو پھر وہ لوگ جن کو اللہ تعالیٰ نے نیست و نابود کر دیا ان کا عروج کہاں گیا؟ پھر وہ تو اللہ کے اگر محبوب ہوتے، اگر وہ اللہ کے محبوب ہوتے تو اللہ تعالیٰ ان کو کیا نیست و نابود کر دیتا، ان کو سزائیں دے دیتا۔ لیکن یہ اس بات کا ثبوت نہیں ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کسی کو بہت کثیر مقدار میں مال و دولت اور نعمتوں سے نواز دیتا ہے اس دنیا میں، تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کا وہ پسندیدہ بندہ ہے، یا اللہ تعالیٰ اس کو بڑا محبوب رکھتا ہے، یا اللہ تعالیٰ نے اس کی روش کو بڑا پسندیدہ کیا ہوا ہے، سمجھا ہوا ہے۔ یہ بالکل بھی نہیں ہے۔ اور اس کے برعکس اگر ایک شخص غریب ہے جس کے پاس بمشکل 2 وقت کی روٹی بھی نہیں ہے، بمشکل اس کا گزارا اس دنیا میں ہو رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ کیا مطلب ہے کہ اس سے ناپسند کے فرما رہا ہے؟ بالکل بھی نہیں۔ یہ مال و دولت اور مال و اسباب کا ہونا اور نعمتوں کی فراوانی ہونا، یہ تو بلکہ زیادہ بڑی آزمائشیں ہیں۔ اس میں تو انسان اتنا مبتلا ہو جاتا ہے کہ اپنے خالق حقیقی کو نہ دیکھتا ہے، نہ سمجھتا ہے، نہ اس کی سنتا ہے۔ آپ مجھے بتائیں، ایک شخص اگر کوئی فکر و فاقہ کی حالت میں ہوگا، تنگ دستی کی حالت میں ہوگا، اور اس کے لیے بمشکل رہنے کے اسباب میسر ہوں گے جو کہ بہت ہی کم ہوں گے، تو کیا وہ اللہ تعالیٰ کو دن رات یاد نہیں کرے گا؟ کیا وہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع نہیں کرے گا؟ کیا وہ یہ نہیں سمجھے گا کہ میں تو شاید بڑا گنہگار اللہ کا بندہ ہوں اور اپنے گناہوں پر توبہ اور استغفار ہی کرتا رہے گا؟ یہ فضل ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کا، انسان اپنے گناہوں کو سمجھ کر اور جان کر جب اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے اور جب اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرتا ہے، جب اللہ تعالیٰ کو دن رات اپنے زبان پر اس کا ذکر جاری و ساری رہتا ہے، تو یہ اللہ کا فضل ہے۔ یہ اللہ کا فضل نہیں ہے کہ بہت سارا مال و اسباب مل گیا۔ اس لحاظ سے تو قارون اور اس طرح کے جتنے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے بے حساب دولت دی ہوئی تھی، پھر اس کا مطلب ہے سب سے زیادہ تو فضل ان لوگوں پر ہوا جو کہ سراسر غلط ہے۔ اگر آپ میں سے بھی کسی کے پاس اتنے اسباب نہیں ہے کہ آپ بمشکل زندگی گزار سکے، تو بالکل پریشان نہ ہو۔ اس رب نے اس کو معیار نہیں رکھا ہوا کہ دولت معیار ہے اس چیز کا کہ وہ اللہ کا پسندیدہ بندہ ہے، بلکہ اللہ کا پسندیدہ بندہ وہ ہوگا جو متقی اور پرہیزگار ہوگا، جو اللہ تعالیٰ کے ذکر سے اپنی زبان کو ہمیشہ تر رکھے گا، جو ایک لمحے کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے بچوں کو، مجھے اور میرے بچوں کو قرآن و حدیث کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیر۔